बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आपका अपना यूट्यूब चैनल दिलचस्प वीडियोस एक नई ईमान अफरोज वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, मौलाना रूम रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, ए बंदे, अच्छे की सोहबत तुझे अच्छा बना देगी और बुरे की सोहबत तुझे बुरा बना देगी। दोस्तों, नेक लोग खुशबू की मानिंद होते हैं कि जो उनके पास फकत चंद लम्हों के लिए ही क्यों ना बैठ जाए, उससे भी खुशबू आने लग जाती है। हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, जो शख्स अगर नदामत के चंद आंसू बहा ले तो नदामत का एक आंसू अल्लाह जल्ला शानुहु के नजदीक शहीद के कतरा खून के बराबर हो जाता है। दोस्तों, मेरी आज की ये वीडियो एक ऐसे ही वाक़े पर मबनी है कि किस तरह एक नौजवान ने अपने कीमती लम्हात को गफलत की नजर कर दिया और बुढ़ापे में हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह अन्हु की सोहबत पाकर खोटे सिक्के से हीरा बन गया। दोस्तों, गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमें अपनी कीमती राय से भी आगाह फरमाइएगा। तो आइए दोस्तों, वीडियो सुनते हैं। एक खूबसूरत आवाज आदमी सारंगी बजाया करता था। दोस्तों, सारंगी पुराने वक्तों का म्यूजिक बजाने का एक आला होता था। चुनाचे उसकी आवाज पर मर्दों, औरत, बच्चे सभी कुर्बान थे। अगर कभी मस्त होकर वो गाता हुआ जंगल से गुजरता तो चरिंद परिंद उसकी आवाज सुनने के लिए जमा हो जाते। इन्हीं भूल भलैयों में जब ये उम्र गुजार बैठा और बुढ़ापे के आसार नमूदार हो गए तो आवाज बुजुर्गी के सबब भद्दी हो गई। आवाज खराब होने की वजह से उस शाके आवाज भी रफ्ता रफ्ता किनारा कश हो गए और ना ही उसकी सारंगी में वो साज रहा और ना ही उसकी आवाज में वो रंग। अब वो जिधर से गुजरता कोई पूछने वाला ना होता। नामो शोहरत सब रुखसत हो गए। वीरानी और गुमनामी में फाके पर फाके गुजरने लगे। उस पर बेबसी का आलम था। मखलूके खुदा की इस खुदगर्जी को देखकर एक दिन वो बड़ा मगमूम हुआ और दिल में कहने लगा, या अल्लाह, जब मैं खुश आवाज था तो मखलूक मुझ पर परवाना वार गिरती थी और हर तरफ मेरी तवाज़ो होती थी। अब बुढ़ापे की वजह से आवाज खराब हो गई है तो ये हवा परस्त यानी नफ्स परस्त लोग और खुद गर्ज लोग मेरे साए से भी गुरेजा हो गए हैं। हाय, ऐसी बेवफा मखलूक से मैंने दिल लगाया। ये ताल्लुक किस दर्जा पर फरेब था। काश मैं तेरी तरफ रुजू हुआ होता, अपने शब रोज तेरी ही याद में गुजारता और तुझ ही से उम्मीदें वाबस्ता रखता तो आज ये दिन मैं ना देखता। सारंगी बजाने वाला दिल ही दिल में नादिम हो रहा था और आंखों से आंसू जारी थे। उसने एक आह भरी और खल्के खुदा से मुंह मोड़कर दीवाना वार मदीना मुनव्वरा के कब्रिस्तान की तरफ रवाना हो गया और एक पुराने गारनुमा गड़े में जा बैठा। रोते हुए उसने अर्ज किया, ए अल्लाह, आज मैं तेरा मेहमान हूं। सारी मखलूक ने मुझे छोड़ दिया है तो अब बजुज तेरी बारगाह के मेरे लिए कोई पनागा नहीं। ए अल्लाह, आशिना बेगाना हो चुके, अपने पराए हो चुके, अब सिवाय तेरे मेरा कोई आसरा नहीं। सारंगी बजाने वाला इस तरह आहोजारी में मशगूल था और उसका दिल खून के आंसू रो रहा था कि अल्लाह ताला की बारगाह में उसके ये नदामत के आंसू कबूल हो गए। हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह अन्हु को इल्हाम हुआ कि मेरा फलां बंदा जो अपनी खुश आवाजी के सबब जिंदगी भर मखलूक में मकबूल व महबूब रहा और अब बूढ़ा हो जाने की वजह से और आवाज खराब हो जाने की वजह से सारी खलकत ने उसे छोड़ दिया है, उसकी ये नाकामी मेरी तरफ रुजू का सबब बन गई है।
اس کے پاس جا کر آپ اس کی ضرورت کو پورا کریں۔ ہم نے اپنے فضل کو اس کے لیے خاص کر دیا ہے، اب اسے مخلوق کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ اٹھے اور ضرورت کا سامان لے کر اس کی طرف چل دیے۔ قبرستان کے نزدیک شکستہ غار نما گڑھے میں ایک بزرگ انہیں سوئے ہوئے نظر آئے، جن کا چہرہ اور داڑھی آنسوؤں سے تر تھی، اور اسی اشک ندامت سے تو ان کو یہ مقام ملا تھا۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ اس غار کے سامنے کھڑے ہو گئے تاکہ بزرگ بیدار ہوں تو ان سے ملاقات کروں۔ اسی دوران حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کو چھینک آ گئی، جس سے ان بزرگ کی آنکھ کھل گئی۔ خلیفۃ المسلمین رضی اللہ عنہ کو دیکھ کر غلبہ ہیبت سے وہ کانپنے لگے۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے جب دیکھا کہ بزرگ تھر تھر کانپ رہے ہیں تو ارشاد فرمایا کہ خوف مت کریں، میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے بہت بڑی خوشخبری لایا ہوں۔ سارنگی والے کو جب آپ رضی اللہ عنہ کی زبان مبارک سے حق تعالیٰ کے الطاف و عنایات کا علم ہوا تو اس پر رحمت الہی سے شکر و ندامت کا حال طاری ہو گیا۔ اپنے ہاتھ کو ندامت سے چبانے لگا اور اپنے اوپر غصہ ہونے لگا۔ اپنی غفلت اور حق تعالیٰ کی رحمت کا خیال کر کے ایک چیخ ماری اور کہا کہ اے میرے آقا بے نظیر، میں اپنی نالائکی اور غفلت کے باوجود آپ کی رحمت بے مثال کو دیکھ کر مارے شرم کے پانی پانی ہو رہا ہوں۔ جب سارنگی بجانے والا بزرگ خوب رو چکا اور اس کا درد حد سے گزر گیا تو اپنی سارنگی کو غصے سے زمین پر پٹک کے ریزہ ریزہ کر دیا اور اس کو مخاطب کر کے کہا کہ تو نے ہی مجھے حق تعالیٰ کی محبت و رحمت سے محروم رکھا تھا، تو نے ہی شاہ راہ حق سے میری راہ زنی کی تھی، تو نے ہی 70 سال تک میرا خون جگر پیا، یعنی تیری ہی وجہ سے لہو لاب، یعنی کھیل کود اور نافرمانی کرتے کرتے میں بوڑھا ہو گیا۔ اس بوڑھے بزرگ کی گریہ زاری اور آہ و بکا سے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ بھی اشک بار ہو گئے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے شخص، تیری یہ گریہ زاری اب تیرے قلب و باطن کی صفائی کی دلیل ہے۔ تیری جان اب حق تعالیٰ کے قرب سے زندہ اور روشن ہو گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حضور گناہ گار کے آنسوؤں کی بڑی قدر و قیمت ہے، کیونکہ حق تعالیٰ گناہ گار بندے کے ندامت سے نکلے ہوئے ایک آنسو کو شہید کے قطرہ خون کے ہم وزن رکھتا ہے۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی صحبت مبارک کے فیض سے اس بزرگ کو نئی زندگی ملی اور ندامت کے آنسوؤں کے سبب اللہ تعالیٰ نے اس پر اپنا فضل فرما دیا۔ دوستو، اس حکایت کے ذریعے واضح ہوا کہ انسان اگر اپنی تمام زندگی کھیل کود اور بے فائدہ کاموں میں گنوا دے تو ایک بار کی توبہ اسے پھر سے اللہ تعالیٰ کی رحمت کا مستحق ٹھہرا دیتی ہے۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے، جگہ جی لگانے کی یہ دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کی سلامتی فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا حفظ و ایمان بھی نصیب فرمائے۔ دوستو، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔